अगर आप यूट्यूब, टिकटॉक या सोशल मीडिया पर किसी के खिलाफ कुछ झूठ कहते हैं या कोई आपके खिलाफ कुछ झूठ बोलता है या इल्ज़ाम लगाता है, तो क्या जिस शख्स को उसकी वजह से नुकसान हुआ है वो कोई कानूनी कार्रवाई कर सकता है? क्या किसी पोस्ट या वीडियो की वजह से ऑथर को जेल हो सकती है? और सबसे ज़्यादा ज़रूरी सवाल कि पाकिस्तान का कानून यूट्यूबर्स और सोशल मीडिया यूज़र्स के खिलाफ झूठी कही गई बातों पर कोई रिलीफ प्रोवाइड करता है? आज की वीडियो में हम सोशल मीडिया पर ऑडियो या वीडियो के ज़रिए कही गई बातों और लिखी गई पोस्ट और कमेंट्स की लीगल वैल्यू जानने की कोशिश करते हैं, और ये भी जानने की कोशिश करते हैं कि क्या कोई झूठी की गई बात या पोस्ट आपके खिलाफ एविडेंस यानी कि शहादत के तौर पर इस्तेमाल हो सकती है। और इसके अलावा हम जानने की कोशिश करेंगे कि डेफेमेशन क्या होती है, और आखिर में कुछ एग्जाम्पल्स के ज़रिए हम ये जानेंगे कि आपके कानूनी हकूक़ क्या हैं और ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं, ताकि आप सोशल मीडिया पे अपने राइट्स को प्रोटेक्ट कर सको। अगर आप किसी भी सोशल मीडिया पर कंटेंट क्रिएटर हैं या यूज़र हैं, तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। आपको अपने राइट्स और ऑब्लिगेशंस के बारे में ज़रूर अहम चीज़ें पता लगेंगी। सबसे पहले ये जानने की कोशिश करते हैं कि डेफेमेशन का मतलब क्या है। डेफेमेशन या हत्के इज़्ज़त से मुराद किसी शख्स की इज़्ज़त या शोहरत को झूठे इल्ज़ामात या गलत मालूमात से नुकसान पहुंचाना है। डेफेमेशन दो तरह की होती है। लाइबल यानी लिखी गई बात, जैसे ट्वीट्स, ब्लॉग्स, कमेंट्स या यूट्यूब वीडियो के कैप्शंस। स्लैंडर यानी बोली गई बात, जैसे लाइव इंटरव्यू, स्ट्रीमिंग या कोई भी वीडियो। मतलब अगर आप किसी पर यूट्यूब या टिकटॉक वीडियो में इल्ज़ाम लगाते हैं जो झूठा या मिसलीडिंग होता है, तो वो इल्ज़ाम लगाने की वजह से आपके ऊपर डेफेमेशन का केस बन सकता है। पाकिस्तान में डेफेमेशन से प्रोटेक्शन के लिए एक कानून डेफेमेशन ऑर्डिनेंस 2002 मौजूद है। इसके अलावा पंजाब में लास्ट ईयर ही एक पंजाब डेफेमेशन एक्ट 2024 नाफिज किया गया है। लेकिन जब हम सोशल मीडिया और इंटरनेट की बात करते हैं, तो सिर्फ डेफेमेशन का कानून नहीं, बल्कि एक प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट 2016 भी अप्लाई होता है, जिसे आम फहम में पीका कहते हैं। इस लॉ के ज़रिए कई तरह की ऑनलाइन एक्टिविटीज़ को रेगुलेट करने की कोशिश की गई है और मुख्तलिफ सज़ाएं बताई गई हैं। मसलन इस कानून के सेक्शन 20 के तहत अगर कोई शख्स किसी दूसरे की प्राइवेसी या उसकी इज्जत को नुकसान पहुंचाता है ऑनलाइन मवाद के ज़रिए, तो उसको 3 साल तक कैद और 10 लाख तक जुर्माना भी हो सकता है। ये भी जानना ज़रूरी है कि पीका के तहत किसी भी जुर्म को इन्वेस्टिगेट करने के लिए एक प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स इन्वेस्टिगेशन रूल्स 2018 भी बनाए गए हैं, जिसके रूल 3 के तहत एफआईए को इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के तौर पे डेजिग्नेट किया गया है। एफआईए के साइबर विंग में पीका के तहत किसी भी इल्ज़ाम की कंप्लेन लॉन्च की जा सकती है और फिर उसे एफआईए इन्वेस्टिगेट करता है। यूँ आपके पास डेफेमेशन एक्ट और पीका के तहत रेमेडीज़ मौजूद हैं। तो अगर कोई भी शख्स किसी के पर्सनल डेटा को बगैर इजाज़त के एक्सपोज करता है, किसी भी झूठी स्टेटमेंट के तहत या इवन किसी एआई मवाद के ज़रिए से नाज़ेबा पोस्ट बनाता है, तो सिर्फ सिविल केस नहीं बल्कि क्रिमिनल केस का भी सामना करना पड़ सकता है। तो अब सवाल ये है कि जब आपको ये पता लग जाता है कि यूट्यूब या किसी भी ऑनलाइन सोशल मीडिया पर आपके खिलाफ डेफेमेशन की गई है, तो आपके पास क्या रेमेडीज़ अवेलेबल हैं? अगर ऐसा होता है, तो आपके पास 3 तरह के लीगल एक्शन अवेलेबल हैं। सबसे पहले आप एक लीगल नोटिस देते हैं, जिससे आप डेफेमेशन करने वाले को अपनी ग्रीवेंस और फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन के बारे में बताते हैं।
جب آپ یہ نوٹس دے لیتے ہیں تو اس کے بعد آپ ایک کورٹ میں سول ڈیفیمیشن کا کیس داخل کر سکتے ہیں۔ ڈیفیمیشن کا کیس کرنے کے ساتھ ساتھ آپ ایف آئی اے کو کمپلین بھی کر سکتے ہیں۔ اب ہم کچھ مثالوں کے ذریعے یہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان لیگل ایکشنز کو کب لیا جا سکتا ہے اور آپ کی سوشل میڈیا پہ کیا رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں۔ تو پہلی مثال ہم لیتے ہیں کہ سوچئے ایک یوٹیوبر ہے جو ٹیکنالوجی گیجٹس کا ریویو کرتا ہے۔ ایک دن بنا کسی ریسرچ کیے وہ ایک پاکستانی موبائل کمپنی کے خلاف ایک ویڈیو بناتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ کمپنی پیور فراڈ ہے، یہ لوگ فالٹی موبائلز دیتے ہیں اور لوگوں سے پیسہ لوٹتے ہیں۔ اس ویڈیو کے بعد لوگ اس کمپنی کا بائیکاٹ کرتے ہیں۔ بعد میں یہ پتہ لگتا ہے کہ اس یوٹیوبر کے پاس کوئی بھی سالڈ پروف نہیں تھا، صرف ایک وائرل پوسٹ کی بیسس کے اوپر اس نے یہ کلیم کیا تھا۔ اب اس سچویشن میں اس کمپنی کے پاس 3 لیگل ریمیڈیز اویلیبل ہوں گی۔ ڈیفیمیشن آرڈیننس 2002 کے تحت ایک ڈیمیجز کا دعویٰ کر سکتی ہے جس میں وہ بھاری ڈیمیجز کلیم کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ پیکا کے سیکشن 20 کے تحت وہ ایف آئی اے کو کمپلین کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ وہ کمپنی کورٹ میں یہ بھی اپلیکیشن دائر کر سکتی ہے کہ یوٹیوب سے اس ویڈیو کو ڈیلیٹ کروانے کے لیے ایک آرڈر بھی کیا جائے۔ ایک اور مثال یہ لیتے ہیں کہ 2 سوشل میڈیا سٹارز کے دوران جھڑپ ہوتی ہے اور ایک سوشل میڈیا کا جو فین ہے وہ اپنی پسند کے سوشل میڈیا سٹار کو سپورٹ کرنے کے لیے دوسرے کے خلاف ایک سوشل میڈیا کیمپین سٹارٹ کرتا ہے اور اس میں وہ اے آئی جنریٹڈ تصویر وائرل کر دیتا ہے جو کہ نازیبا ہوتی ہے اور اس کے چہرے کو کسی طرح ان اپروپریٹ امیج سے فوٹو شاپ کر لیتا ہے اور اسے پوسٹ کر دیتا ہے۔ یہ امیج سوشل میڈیا پہ وائرل ہو جاتی ہے اور یوں جس سوشل میڈیا سٹارز کی اے آئی جنریٹڈ امیجز بنائی گئی ہوتی ہیں اس کی ریپوٹیشن کو ڈیمیج ہوتا ہے۔ اس کیس میں پیکا کے سیکشن 21 کے تحت اس فین کے خلاف ایف آئی اے پروسیڈ کر سکتا ہے اور اس فین کے خلاف کیس ہونے کے بعد وہ اریسٹ بھی ہو سکتا ہے اور اس فین کے خلاف ڈیفیمیشن کا سول کیس بھی فائل ہو سکتا ہے جس میں مونیٹری ڈیمیجز بھی کلیم کیے جا سکتے ہیں۔ تو اگر آپ یوٹیوب پر کانٹینٹ بناتے ہیں یا کسی کا کانٹینٹ دیکھ رہے ہیں تو یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ آپ کا آن لائن مس کنڈکٹ صرف ایک چھوٹی سی بات نہیں ہے بلکہ یہ ایک لیگل کیس بن سکتا ہے جس کی وجہ سے آپ کی عزت، شہرت اور کیریئر ایٹ رسک آ سکتا ہے۔ آخر میں یہ یاد رکھنا بہت ضروری ہے کہ یوٹیوب پر ہر چیز کہنا آزادی رائے نہیں ہے۔ فریڈم آف سپیچ کا ڈیفینس ڈیفیمیشن یا کسی بھی جھوٹی لکھی ہوئی بات پر آپ کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتا۔ یہ بھی جاننا بہت ضروری ہے کہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز اب اتنی ایفیکٹو ہو رہی ہیں کہ چاہے آپ اپنا اصل نام استعمال کریں یا نہ کریں، انونیمس بھی رہیں، تو پھر بھی آپ کو ٹریک کیا جا سکتا ہے۔ اسی لیے صحیح ریسرچ کریں، فیکٹس کو چیک کریں اور کسی بھی الزام لگانے سے پہلے اچھے سے سوچیں۔ عزت مانگنا اگر سب کا حق ہے تو دوسروں کی عزت کرنا آپ کی ذمہ داری بھی ہے۔ ایک مشہور قانونی کہاوت ہے کہ ignorance of the law is no excuse، یعنی کہ اگر آپ کوئی جرم کریں اور بعد میں ڈیفینس لینے کی کوشش کریں کہ آپ کو اس قانون کا تو پتہ ہی نہیں تھا، تو یہ ایک صحیح ڈیفینس نہیں ہو سکتا۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو ہیلپ فل لگی ہے تو آگے شیئر ضرور کریں تاکہ سب کا فائدہ ہو سکے۔ جزاک اللہ۔